बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सभी लोग खैर ऑफियत से होंगे। आज दोस्तों मैं आपको पाकिस्तानी तारीख के 9 अंडरवर्ल्ड डांस के बारे में बताऊंगा। दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है, आपने वीडियो को एंड तक देखना है। दोस्तों बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं वीडियो की तरफ। स्टार्ट करते हैं फ़र्क खोकर से। फ़र्क खोकर पाकिस्तानी तारीख के 9 नंबर डांस पे आता है। दोस्तों इसकी वजह शोहरत ये ताजी खोखर का बेटा है और इसकी शाहाना ज़िंदगी है। दोस्तों फ़र्क खोखर के बाप ने बहुत सा पैसा बनाया है और यही वजह इसकी शाहाना ज़िंदगी भी है। दोस्तों ये जहाँ भी जाता है कम से कम 10 लैंड क्रूज़र अपने साथ लेकर जाता है। दोस्तों बेशक ज़िंदगी में इसने आज तक कुछ भी ना किया हो, लेकिन इसके बाप ने इसको एक पूरा गैंग समझो कि विरासत में दे दिया है। इसका नाम 333 गैंग के नाम से काफ़ी मशहूर है। दोस्तों इसकी वजह शोहरत इसके लंबे लंबे बाल भी हैं। और ज़बरदस्त चीज़ जो मैं आपसे शेयर करता चलूँ कि अगर इसको थाने कचहरी में कोई भी मसला हो जाए तो इसके लिए बाहर आना मामूली सी बात होती है। दोस्तों फ़र्क खोखर का जो चाचा है हाजी नवाज खोखर, वो पीपी का सियासतदान भी है और इसी वजह से फ़र्क खोखर को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट है पीपल पार्टी की तरफ से और उसके चाचा की तरफ से। दोस्तों अब बात करते हैं गोगी भट्ट की। ये लाहौर का मशहूर गैंगस्टर है। इसका असल नाम ख्वाजा आदिल भट्ट है। दोस्तों पंजाब में एक्ट आने के बाद काफ़ी हद तक जगह सिस्टम ख़त्म हो गया। हुकूमतें आती जाती रही, लेकिन गोगी भट्ट आज भी मौजूद है। गोगी भट्ट ने छोटी उम्र में ही लाहौर में बत्ताखोरी की दुनिया में कदम रखा। इसने किराए पर बहुत से कत्ल किए, लेकिन इसकी असल वजह शोहरत तब बनी जब इसने टीपू ट्रक्का वाला को लाहौर एयरपोर्ट के अंदर पार्किंग में जाके मारा। दोस्तों वक्त ने साबित किया कि गोगी भट्ट काफ़ी असर और रसूख रखता है। तो दोस्तों एक और चीज़ आपसे शेयर करता चलूं कि गोगी भट्ट ने दुनिया में बहुत से पावरफुल दोस्त भी बनाए जो कि इसके हर मुश्किल वक्त में काम आते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं जग्गा गुज्जर की। दोस्तों जग्गा टैक्स का नाम तो आपने सुना ही होगा। जग्गा टैक्स की वजह शोहरत जग्गा गुज्जर है। दोस्तों सुनने में आया कि 60 की दहाई में लाहौर की बकर मंडी में कसाईयों से बत्ता लिया करता था। जग्गा का असल नाम चौधरी शरीफ गुज्जर था। तो दोस्तों ये लाहौर का रहने वाला था और ये बहुत ज़हीन इंसान था। इसके चंद लोगों को कत्ल करने के बाद लोगों के दिलों में इसका खौफ बैठ गया और फिर इसने जग्गा टैक्स के नाम से इंडस्ट्री बना डाली। दोस्तों ये लोगों की ज़मीनों पर कब्जा करने के बजाय उनसे टैक्स वसूल किया करता था और जो टैक्स ना दे इसका अंजाम बहुत बुरा होता था। दोस्तों ये बकर मंडी के कसाईयों से 1 रुपया फी बकरा टैक्स वसूल करता था, जो कि आज के 1000 रुपये के बराबर है। दोस्तों लाहौरी इससे बहुत ज़्यादा तंग आ चुके थे और उन्होंने फैसला किया और वो जनरल अयूब के पास चले गए। जनरल अयूब ने एक कानून पास किया और जो भी इस तरह का टैक्स वसूल करेगा उसे पुलिस के हवाले किया जाएगा। फिर बाद में ऐसा ही हुआ कि जग्गा गुज्जर को पुलिस मुकाबले में मार दिया गया क्योंकि जग्गा गुज्जर ने वो कानून मानने से इनकार किया था। दोस्तों अब बात करते हैं टीपू ट्रक्का वाला की। टीपू ट्रक्का वाला जो कि बिल्ला ट्रक्का वाला का बेटा था। टीपू ट्रक्का वाला एक देसी पहलवान भी था। जैसे ही इसने अपने बाप की जगह संभाली तो बहुत से लोग इसको जानने लगे। दोस्तों इसके इर्द गिर्द बहुत सारे गार्ड हमेशा रहते थे और इसको पूरे लाहौर के शहर में इसकी खूब धूम थी। दोस्तों और तो और इसने अपने 10 फालतू शेर भी पाल रखे थे। दोस्तों इसके चाहने वालों में कोई कमी नहीं थी। भारतीय अदाकार और मीला भी इसके चाहने वालों में शामिल थी जो इससे मिलने लाहौर भी आई। लेकिन टीपू ट्रक्का वाला का जो अरूज था इसके दुश्मनों को बिल्कुल भी एक पल नहीं बहाता था। तो उन्होंने एक प्लान किया। तो दोस्तों टीपू ट्रक्का वाला दुबई गया हुआ था किसी काम से हवाले से। तो दुबई से जैसे ही इसकी वापसी पाकिस्तान में हुई तो लाहौर एयरपोर्ट की पार्किंग में इसको कत्ल कर दिया गया। दोस्तों अब बात करते हैं आबिद बाक्सर की। आबिद बाक्सर किसी तारीफ का मोहताज नहीं। इसकी वजह शोहरत मियां शहबाज शरीफ का इनकाउंटर स्पेशलिस्ट होना थी। 90 की दहाई में ये पंजाब पुलिस में नौकरी करता था और ये नौकरी इसको स्पोर्ट्स स्पेशलिस्ट होने की बिना पर मिली थी क्योंकि ये एक बाक्सर भी था। दोस्तों आबिद बाक्सर का असल नाम आबिद बाक्सर कुरैशी था जो बाद में इनकाउंटर स्पेशलिस्ट के नाम। दोस्तों अब बात करते हैं एक दफा कहीं आबिद बाक्सर ऑन ड्यूटी था तो वहां पे शहबाज शरीफ एक तकरीब में शामिल हुए। शहबाज शरीफ उस दौर में पंजाब के चीफ मिनिस्टर थे। उनकी नजर जो है आबिद बाक्सर पर पड़ी तो उन्होंने आबिद बाक्सर को अपने पास बुलाया गपशप की। तो उन्होंने आबिद बाक्सर को अपने जाती जो भी दुश्मन थे उनको मरवाने का समझो कि ठेका दे दिया से मशहूर हुआ। दोस्तों ये वो दौर था जब पंजाब में आबिद बाक्सर का नाम डर की अलामत। कुछ अरसे के बाद मियां शहबाज शरीफ को ये एहसास हुआ कि आबिद बाक्सर को अब बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर लिया है, अब ये हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। दूसरी तरफ आबिद बाक्सर भी ये बाम गया था कि अब शरीफ खानदान इसे मरवा डालेगा। दोस्तों वो इसीलिए पाकिस्तान से भाग गया क्योंकि आबिद बाक्सर जी समझ चुका था कि अब वहां पे पाकिस्तान में रहना इसका बहुत मुश्किल हो चुका था। लेकिन बदकिस्मती से वो पाकिस्तान से भागा लेकिन उससे फिर
انٹرپول کی مدد سے اریسٹ کر کے واپس پاکستان میں لایا گیا اور اس پر بہت سارے کیسز جو کہ ابھی بھی چل رہے ہیں اور وہ ابھی بھی جیل میں ہے۔ دوستو عابد باکسر کے متعلق ایک اور چیز میں آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ عابد باکسر کو جوانی میں سٹیج کی جان نرگس سے پیار ہو گیا تھا۔ نرگس نے اسے وعدہ کیا تھا کہ وہ مجرا نہیں کرے گی، مگر وہ وعدہ وفا نہ کر سکی۔ دوستو جب اس بات کا پتہ عابد باکسر کو چلا تو اس نے ساری دنیا کے سامنے نرگس کی پکڑ کر ٹنڈ کر ڈالی۔ دوستو اب بات کرتے ہیں عزیر بلوچ کی۔ عزیر بلوچ کا پورا نام عزیر جان بلوچ کا ہے، جو کہ ایک بلوچ فیملی سے تعلق رکھتا تھا۔ یہ زرداری کے دور حکومت میں لیاری گینگ کا سب سے بڑا کمانڈر تھا۔ دوستو اس کی کہانی عابد باکسر کی کہانی سے کافی ملتی جلتی ہے۔ سننے میں ہے کہ عزیر بلوچ پولیس میں بھرتی ہونا چاہتا تھا۔ دوستو اس نے پولیس میں ایک ٹیسٹ بھی دیا اور نشانہ بازی میں اس نے ٹاپ کیا۔ عزیر بلوچ پولیس میں بھرتی تو نہ ہو سکا، لیکن قسمت نے بھی اس کا ساتھ نہ دیا۔ دوستو ایک دفعہ ایک گینگ نے اس کے والد صاحب کو اغوا کر لیا اور بتہ مانگا، جو کہ وہ نہ دے سکا۔ تو اس کے والد کو بہت تکلیف دی گئی، یہاں تک کہ اس کے والد کو آخر کر قتل کر دیا گیا۔ دوستو عزیر بلوچ نے انصاف کی لڑائی کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ لیکن آپ کو بھی پتہ ہی ہے کہ یہاں انصاف کس قسمت والے کو ہی ملتا ہے۔ اس کو انصاف نہیں ملا اور یہ بدلے کی آگ میں تڑپنے لگا۔ عزیر بلوچ نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی ایک گینگ بنائے گا۔ اس نے ایک گینگ بنا لیا اور 6 سال کی حد تک محنت سے عزیر بلوچ نے اپنے دشمن ارشد پپو اور اس کے بھائی کو پکڑ لیا۔ سننے میں آیا ہے عزیر بلوچ نے ان کے سر تن سے جدا کر کے ساری لیاری میں ان کو گھسیٹا اور ان کے سروں سے فٹ بال کھیلتا رہا۔ دوستو پھر زرداری فیملی نے اپنے دشمنوں کو اٹھا کر قتل کروانے کا کام بھی عزیر بلوچ کو دے دیا، جو کہ بعد میں پھر اسے احساس ہوا کہ اب اسے جتنا استعمال کر لیا گیا ہے اب تو اسے مرا دیا جائے گا، اور یہ ایران بھاگ گیا۔ لیکن دوستو 2016 میں اسے انٹرپول کی مدد سے گرفتار کر کے پاکستان لایا گیا اور یہ پی پی کے خلاف وعدہ معاف گواہ بھی بن چکا ہے۔ دوستو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس کی گواہی سے زرداری فیملی کو کوئی فرق پڑے گا؟ اپنی رائے ضرور دیجیے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں الطاف حسین کی۔ الطاف حسین کو بھائی کے نام سے پورا پاکستان کیا باہر دنیا کے لوگ بھی جانتے تھے۔ جتنے بے گناہ لوگوں کے قتل کا الزام الطاف حسین پر ہے، شاید ہی تاریخ میں کسی اور پہ ہو۔ دوستو الطاف حسین کا مسلمان ہونے کا بھی کوئی کنفرم نہیں ہے۔ الطاف حسین ایک ایسے طبقے کو لیڈ کرتا تھا جو خود کو مہاجر کہتے ہیں۔ الطاف حسین پر بدتہ خوری، کڈنیپنگ، کرپشن، قتل اور بھی بہت سارے مقدمات ابھی بھی چل رہے ہیں، اور ابھی بھی برطانیہ میں ریسنٹلی اس پر منی لانڈرنگ کا ایک کیس چل رہا ہے۔ دوستو الطاف حسین ایک ایسا درندہ ہے کہ اس نے اپنی پارٹی کے لوگوں کو بھی نہیں بخشا۔ اس نے اپنی پارٹی کے ڈاکٹر عمران فاروقی کو لندن میں بلا کر قتل کروا دیا، کیونکہ پارٹی میں ڈاکٹر عمران فاروقی کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اور یہ بات چل رہی تھی کہ ڈاکٹر عمران اگر ایم کیو ایم کی کمانڈ سنبھال لے تو بہت بہتر ہوگا۔ دوستو کراچی میں بوری بند لاشوں کا ٹرینڈ بھی الطاف حسین نے ہی شروع کیا۔ دوستو اب بات کرتے ہیں تاجی کھوکھر کی۔ تاجی کھوکھر فرح کھوکھر کا باپ تھا، ملک ریاض کا بہت قریبی دوست تھا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ملک ریاض کے پاس ایسی کون سی جادو کی چھڑی ہے جو کہ جس جگہ چاہے قبضہ کر لے اور اسے قبضہ کر کے پھر بعد میں بیریا ٹاؤن بنا لے۔ اس جادو کی چھڑی کا اصل نام تاجی کھوکھر ہی تھا۔ دوستو اب بات کرتے ہیں سیٹ عابد حسین کی۔ سیٹ عابد حسین کوئی معمولی ڈان نہیں تھا، اس کا اثر و رسوخ قریباً پوری دنیا میں پایا جاتا تھا۔ دوستو سیٹ عابد کا کام صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا، بحرۂ عرب اور دیگر ممالک کے ساتھ سونے کی سمگلنگ کیا کرتا تھا۔ یہ بہت ذہین انسان تھا، یہ پاکستان میں سرکاری ملازمت بھی کرتا رہا ہے۔ دوستو سیٹ عابد کی سب سے بڑی بات آپ کو بتاتا کہ جب پاکستان نیوکلیئر پروگرام لانچ کرنے جا رہا تھا تو امریکہ نے نیوکلیئر یونٹ پروسیسنگ دینے سے انکار کر دیا، جو کہ سیٹ عابد نے ہی یہی سسٹم آسٹریلیا سے سمندر کے ذریعے مختلف راستوں کا استعمال کرتے ہوئے پاکستان میں لایا تھا۔ دوستو سیٹ عابد کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ بھٹو نے اس کا سونے کا بھرا ہوا ایک جہاز پاکستان کی پورٹ پر لینڈ ہونے سے روک دیا تھا۔ تو اس کے نتیجے میں اس نے کیا کیا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں اس ٹائم بے نظیر پڑھتی ہوتی، اس نے بے نظیر کو اغوا کر لیا، جو کہ بعد میں پھر ان کے آپس میں معاملات طے پا گئے، تو اس نے بے نظیر کو واپس چھوڑ دیا تھا۔ دوستو سیٹ عابد نیکسٹ لیول کا ڈان تھا۔